پلیز. مہربانی جناب اسپیکر. سب کھاں پہری آؤں پنहिंजे नंढे भाउ सैयद अमीर अली शाह खे सिंध जे हिन तारीख़ी ऐवान में दाख़िल थियण ते ऐं ओथ खणण ते मुबारकबाद ॾियां थो ऐं उन सां गॾोगॾु पंहिंजी पार्टी जी क़यादत बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, आसिफ अली ज़रदारी साहब, मैडम फरियाल टालपुर, साईं कायम अली शाह, साईं मुराद अली शाह, सभिनी खे मुबारकबाद ॾियां थो. अमीर अली शाह जी कामयाबी हिकिड़े वफ़ा जो तसलसल आहे. हिकु अहिड़ो शख़्स जेको हिन मुल्क जे सियासी फिज़ा में हिकु वफ़ा जी इलामत रहियो, बहादुरी जी इलामत रहियो. कई आंधियूं आयूं, तूफ़ान आया, जेल जूं सलाखूं बर्दाश्त कयाई, पर जेको सियासत में जेको वखर नापेद थी वियो आहे उहो वफ़ा जो अंसर आहे, उहो कमिटमेंट जो अंसर आहे, उहो साबित क़दमी जो अंसर आहे. ऐं अली मर्दान शाह मरहूम हिकिड़ो वफ़ाक़ जो मुकमिल तौर ते वफ़ाक़ जो पैकर हुयो, जंहिं लाइ के शाइर चयो हो, मुतमइन हूं कि मुझे याद रखेगी दुनिया, मुतमइन हूं कि मुझे याद रखेगी दुनिया, जब भी इस शहर की तारीख वफा लिखेगी. मेरा मातम उस चुपचाप फिजा में होगा, मेरा नोहा इन्हीं गलियों की हवा लिखेगी. असां वटि पाकिस्तान में जनाब स्पीकर बदकिस्मतीअ सां ॿिनि क़िस्मनि जा सियासतदान जेके आहिनि उहे मौजूद आहिनि, जंहिंमें बदकिस्मती जो लफ़्ज़ आहे उन्हनि लाइ इस्तेमालु कयां थो जेके हिन मुल्क जे पसे पर्दा जेके मूसीकार आहिनि, प्लेबैक सिंगर्स आहिनि, उन्हनि जी ख़्वाहिश ऐं मंशा मुताबिक़ उहे पार्टियूं मटाईंदा रहनि था पंहिंजे कपिड़नि जे वॻनि वांगे. हिन मुल्क में ॿिनि क़िस्मनि जो नसुल आहे. हिकिड़ा उहे आहिनि जेके बनियान जे घाटे वण वांगे आहिनि, जंहिंजूं पाड़ूं पाताल ताईं वञनि थियूं ऐं उन्हनि वणनि खे केरु लोॾे कोन थो सघे. हिकिड़ो नसुल उहो आहे जेको गमले जो नसुल है. उसी गमले में वो पौधे बोए जाते हैं, बाद में उन गमलों को जब मर्जी आए एक कोने से उठा के दूसरे कोने में रखा जाता है. जिस मैं शख्स की बात कर रहा हूं वो मेरी फैमिली में था, मेरा मामू था, वो अपनी जगह पे है, मगर वो उस घने पेड़ की तरह, उस दरख्त की तरह, उस नस्ल का सियासतदान था जिसे इस मुल्क के कोई भी पसे पर्दा मूसीकार उसको हिला नहीं सके, उसकी वफादारियां तब्दील नहीं करवा सके. वो गमले की नस्ल का नहीं था, वो बनियान के दरख्त की तरह था. और आज उसका बेटा इस ऐवान में आन पहुंचा है. ये उसी वफा का सिला है. जिससे मुकाबला हो रहा था वो एक्स चीफ मिनिस्टर था. वो इसी ऐवान में खड़े होके अपने मुखालफिन को पता नहीं क्या क्या बोलता था, और जिस तरह उसने बुनियाद रखी इस मुल्क में, हमारे सूबे में एक नया अंदाज दादरियों का मुतारफ कराने वाला शख्स था. उसके सामने इलेक्शन लड़ने वाला 28 साल का बच्चा था. वो बजा के तौर पे दे रहे होंगे, मुझे नहीं पता, मुमकिन है कि वो आज खान साहब से भी खफा है, आज वो शाह महमूद कुरैशी साहब से भी खफा है, पता नहीं उनको क्या क्या बोलते फिरते हैं. हारने के बाद कल तक उनके गीत गा रहे थे, आज उनके खिलाफ बयानात दे रहे हैं. मगर ये हकीकत है कि अमीर अली शाह की जीत जो है वहां पे मौजूद उन अक़लियतों की जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहते हैं, जिन अक़लियतों के साथ अमीर अली शाह के वालिद ने वफा की, वो उनके साथ खड़े रहे. ये उनके वोट के तुफेल है. और वहां पे उन गरीब सब महकूम तबकों की जीत है जिन्होंने वोट देके अमीर अली शाह को इस ऐवान तक वो लाए हैं. अब
جس شخص کے وہ بیٹے ہیں، میں سمجھتا ہوں اس کو دو کام کرنے پڑیں گے۔ ایک تو اس نے جاتے ہوئے جو وصیت کی تھی، اپنے بیٹے کو کہا تھا، جو خود بتاتا ہے ہمیں کہ ہمیشہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اور شہدائے گڑھی خدا بخش کے ساتھ اور بلاول بھٹو کے ساتھ اپنی کمٹمنٹ رکھنا، کیونکہ وہ پاکستان کی پلیورل پارٹی ہے۔ پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے جہاں پہ سارے طبقوں کے لوگ جو ہیں، مختلف مذاہب کے لوگ ایک امبریلا کے نیچے رہ سکتے ہیں، اس کا ساتھ دینا، اور دوسرا ان مسکین غریب عوام کا ساتھ دینا جو تمہارے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ اب یہ دو چیزیں ہیں جو ابھی علی شاہ کو ذہن میں رکھنی پڑیں گی۔ یقیناً یہ اسمبلی کے ایوان میں ہم یہاں پہ جیت کے آتے ہیں، ہم یہ بھول جاتے ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے کہ ہم 6 کروڑ لوگوں کے نمائندہ ہیں، اور یہ 6 کروڑ لوگوں کی نمائندہ اسمبلی ہے۔ ویسے مینڈیٹ کسی کام کا نہیں ہے، مینڈیٹ وہ مینڈیٹ ہے جو لوگوں کا اعتماد ہے، 6 کروڑ لوگوں کا، نیشن کا وہ اعتماد ہے ہم میں۔ اگر اس کی توہین ہوتی ہے تو پھر یہ اسمبلیاں، یہ لکڑیاں، چیئرز اور سیمنٹ کی دیواریں کسی کام کی نہیں ہیں۔ ہمیں ان کی پاسداری کرنی ہے، اور میں چھوٹے بھائی کی طرح امیر علی شاہ سے یہ کہوں گا کہ تمہارے ایک نئے سفر کی شروعات ہوئی ہے، زندگی میں وفا کے ساتھ، کمٹمنٹ کے ساتھ، بہادری کے ساتھ، پازیٹیو اپروچ کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ لوگوں کی خدمت کرو، اور اسمبلی میں یہاں پہ موجود ہوتے ہوئے ان کی آواز بنو، تو میں سمجھوں گا کہ کل تم جو ہے وہ اپنے قوم کا حق ادا کر سکو گے۔ میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، میں فقط علی بدان شاہ کو وہ یہاں پہ اس کے بیٹے کی شکل میں وہ یہاں پہ آئے ہیں، اس کو ٹریبیوٹ دینے کے لیے میں شیخ ایاز کے وہ 4 لائنیں ہیں میں ضرور پڑھوں گا۔ وہ آ کینکے مانو منجھ مڑیا، آ کینکے مانو منجھ مڑیا، پر مکھے آئڑا مرس وڑیا، جے پنجو پان بھلائے ویا، پر سارو جگ جرکائے ویا۔ یہ جان تا اچنی ونجنی آ، یہ جان تو آنی جانی ہے۔ فیض صاحب نے بھی کہا ہے یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں، جس دھج سے وہ مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ اسی میں ایاز کہتا ہے ہی جان تا اچنی ونجنی آ، پر مرندے مات نہ منجنی آ، موں ایڑا سب سا ونت ڈٹھا، جے پنجی ہٹھ ہلائے ویا۔ یہ بٹو